अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, विर्गो ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज सुमला से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनो हज़रात के लिए मार्च 2025 कैसा होगा। आपके ज़ायचे के किन किन घरों में प्लैनेट्स अपनी एनर्जी को तब्दील करते हुए नजर आ सकते हैं। मार्च का महीना सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का महीना है। इसमें ज़ोरा और मरकरी का रेट्रोग्रेड भी शुरू होने वाला है। इसके अलावा नेपच्यून प्लैनेट आपके अपने बुर्ज में दाखिल होने जा रहा है, जिसे यूं कहा जा सकता है कि मार्च 2025 आपके लिए खासा हलचल वाला माहौल पैदा कर सकता है। आपको इस महीने में माली एतबार से, प्रोफेशनली, रूहानी तौर पर और आपके प्यार मोहब्बत के मामलात में कैसी तब्दीलियों का सामना करना पड़ सकता है। जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोजिस विर्गो ख़वातीनो हज़रात, मार्च का महीना आपके लिए खासा हलचल वाला माहौल पैदा करेगा। आम तारीखों में 14 मार्च, 29 मार्च और 30 मार्च बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट तस्वुर की जाती हैं, और इसके अलावा 23 मार्च को सूरज का आपके अपने बुर्ज में आना भी खासा खुशगवार रहेगा। महीने के आगाज से ही वीनस 2 मार्च को हालत रुजत में चला जाएगा। वीनस के रुजत के अयाम में आपको ज़ाती तौर पर अपने पर्सनल लाइफ में करैक्टर बिल्डिंग, ज़ाती खुसूसियात, खूबियों, पसंद नापसंद, डेली रूटीन लाइफ और मामलात में गैर मामूली उलझने और रुकावटें वगैरह मिल सकती हैं। 2 मार्च से 20 मार्च तक आप वीनस के रुजत के ज़ेरे असर रहेंगे। इसके अलावा 15 मार्च से मरकरी की रुजत भी आपके बुर्ज में शुरू हो रही है, जो आपको ज़हनी तौर पर और जहानत के मामलात में आपकी गुफ्तगू के हवाले से मनफी रवैयों की तरफ ले जा सकती है। अलबत्ता अच्छी खबर यह है कि 20 मार्च के बाद के दिन आपके लिए सलामती और तरक्की का पैगाम लाने वाले होंगे। 20 मार्च को सूरज आपके अपने बुर्ज में आ रहा है, जिससे वीनस और मरकरी की नहुसतों का खात्मा होगा और आप बड़े वाज़ेह और बासलाहियत तरीके से अपनी ज़ाती ज़िंदगी में इस्तेकाम, तरक्की और स्टेबिलिटी देखेंगे। आपके ज़ायचे के दूसरे घर यानी खाना दौलत में इस महीने यूरानस का राज होगा। यूरानस आपकी माली तरक्की और आज़ादी की खबर देता है। इसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आप मार्च के महीने में ज़ाती तौर पर जैसे भी हालत में हुए, आपको रुपए पैसे की कमी का कोई इशू नहीं होगा। आप माली तौर पर गैर मामूली तजुर्बात करेंगे और आपकी कामयाबी की उम्मीदें रोशन रहेंगी। मार्च 2025 में आपके ताल्लुकात के दायरे में भी वुसअत पैदा होगी। आप इस महीने ना सिर्फ करीबी लोगों बल्कि दूर वाले लोगों, ताल्लुकदारों, दोस्तों, अजीज़ों अकारब, सोशल हल्के में रहने वाले अफराद और करामतदारों से गैर मामूली फ़वाइद हासिल कर सकते हैं। आप मार्च के महीने में अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए कोशिशों में मसरूफ़ रहेंगे। प्लूटो और मुश्तरी का किरदार आपकी ज़िंदगी में बहुत अहमियत इख्तियार कर जाएगा। सियारे आपको आपकी घरेलू ज़िंदगी में भी बड़ी मुश्किलात से निजात दिला सकते हैं। इस हवाले से मरीख अपना किरदार अदा करेगा। मार्च के महीने की अहम बात यह है कि इस महीने में 2 ग्रहण लगेंगे। पहला ग्रहण 14 मार्च को बुर्ज सुमला में होगा, जो कि चांद ग्रहण होगा, जबकि दूसरा ग्रहण 29 मार्च 2025 को होगा, जब सूरज बुर्ज सुमला यानी आपके ज़ायचे के पहले घर शहर पर होगा तो उस पर ग्रहण आ जाएगा, जिससे आपको ज़ाती हिफाजत और सलामती के मसाइल का सामना हो सकता है। सूरज ग्रहण वाले दिन किस्मत आजमाई से परहेज करें, और आपका बैरून मुल्क सफरी प्रोग्राम है तो सफरी हवाले से एहतियात के तमाम तर तकाज़ों को पूरा करें। सूरज ग्रहण वाले दिन खुद को खुदा के जिक्र की तरफ राग़िब रखें, क्योंकि ये वक्त एक आफत है। लिहाजा अगर आप खातून हैं और हामला हैं तो बच्चा और बच्ची दोनों का सेहत का भरपूर ख्याल रखें। चांद ग्रहण 14 मार्च को बुर्ज सुमला में होगा, जिसका मतलब यह है कि आपको अपनी सेहत की तरफ मुतवज्जे रहना चाहिए, और अगर आप शादीशुदा हैं तो शरीके हयात की सेहत के हवाले से कोई अतुल बतुल पैदा हो सकती है। इसके अलावा रुपए पैसे के अखराजात में अचानक कोई इजाफा आ सकता है। कारोबारी मामलात में गैर मामूली खींचातानी बढ़ सकती है, जो आपके आराम और सुकून को ख़त्म करने का बाइस बनेगी। मार्च के महीने में आपके लिए मुश्तरी, यूरानस, नेपच्यून और प्लूटो का किरदार खासा अहम रहेगा। ज़ोहल की एनर्जीज भी आपको रूहानी तौर पर मजबूत करने में अपना किरदार अदा करती रहेंगी। ये महीना एक ऐसा महीना होने वाला है जिससे आपकी ज़ाती ज़िंदगी के घर में सियारों की आमदोरफ्त बढ़ेगी और आप खासी हलचल वाली सूरत हाल से फ़ायदा उठाते नजर आएंगे। आपकी खुशबख्ती ये है कि आपके 5वें घर का सियारा यानी आपके मुस्तकबिल का सियारा सूरज शरफ याफ्ता हो रहा है, जो आपकी ज़िंदगी में ख़राब मामलात को दुरुस्त करने की भरपूर सलाहियत रखता है। ऐसे विर्गो अफराद जिनके विजन में क्लैरिटी नहीं, जिनको अपना फ्यूचर वाज़े तौर पर समझ नहीं आ रहा कि क्या होने वाला है, ऐसे अफराद जो अपनी स्किल्स को बढ़ाना चाहते हैं, अपनी वर्थ और एबिलिटी को बढ़ाना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो अपना ज़ाहिरी
ظاہری تشخص بحال کرنا چاہتے ہیں، بدنامی اور رسوائی کا داغ دھونا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو اپنی عزت و حشمت اور اہمیت میں اضافہ کرنے کے خواہش مند ہیں، ایسے افراد جو اپنے کانفیڈنس کو بڑھانا چاہتے ہیں اور اپنے لیے ایک اچھے راستے کا انتخاب کرنا چاہتے ہیں۔ 20 مارچ کے بعد کے دن گویا قسمت آپ پر مہربان ہوگی اور آپ خوشی سے سرشار ہوں گے۔ آپ کے پاس اپنی من مرضی سے معاملات کرنے کی ابیلٹی ہوگی۔ جو حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ 20 مارچ کے بعد سے حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کے لیے مارچ کے مہینے میں سورج کا شرف میں جانا سب سے زیادہ خوشبختی تصور کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یورانس کا دولت کے گھر میں قیام آپ کو دولت کمانے کے نئے طریقوں سے آشنا کرے گا۔ آپ اس مہینے میں انٹرنیٹ، آئی ٹی اور ٹیکنالوجی ورلڈ کے زیادہ قریب ہو سکتے ہیں۔ آپ اس فیلڈ میں پیسہ خرچ بھی کر سکتے ہیں اور کما بھی سکتے ہیں۔ آپ مارچ کے مہینے میں آپ سیونگز کرنے کے نئے طریقے دریافت کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور اچانک سے آپ کا پروگرام کسی انویسٹمنٹ کرنے کا بھی بن سکتا ہے۔ ذاتی ضرورت کے سامان کی خرید و فروخت کے لیے بھی یورانس آپ کی سپورٹ کر سکتا ہے۔ آپ کا رولنگ پلانٹ مارچ یہ تمام مہینہ برج سرطان میں گزارے گا، جس سے اشارہ ملتا ہے کہ آپ کی گھریلو زندگی میں بڑی پریشانیوں کا خاتمہ ہو چکا ہے، لیکن ہلکی پھلکی ٹینشن بھی اس مہینے موجود رہے گی۔ بہتر یہ ہوا ہے کہ 24 فروری کو مریخ کی رجت کا خاتمہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی فیملی لائف میں مالی کی تنازعات اور کمپلیکیشنز ختم ہو چکے ہیں۔ مارس اب بھی حدود میں ہے اور اس مہینے اسی حالت میں رہے گا، جس سے آپ کو اپنے غصے، ضد، ہٹ دھرمی اور انا کو قابو میں رکھنا ہوگا۔ مشتری آپ کے ذائچے کے تیسرے گھر میں رجت ختم کر چکا ہے، جو تعلیمی زندگی میں آسانی دلوا سکتا ہے۔ ایسے ورگو افراد جو تعلیم سے وابستہ ہیں اور نتائج کے منتظر ہیں، آپ کے لیے فائدہ مند صورتحال پیدا کر سکتا ہے۔ مہینے کے اختتامی دنوں میں 30 مارچ کو نیپچون اپنا نیا ٹرانزٹ کرنے جا رہا ہے۔ نیپچون 30 مارچ کو آپ کے اپنے برج میں آپ کا مہمان بن کر آ رہا ہے، جو آپ کو اگلے تقریباً 15 سالوں میں ذاتی طور پر بڑی کلیرٹی عطا کرے گا۔ آپ کے عقیدے، آپ کے بلیف اور بلیفز کے حوالے سے بھی آپ کو ترقی دے گا۔ 30 مارچ کے بعد سے آئندہ آنے والا وقت روحانی طور پر، وجدانی طور پر اور آپ کی تخلیقی صلاحیتوں میں اضافے کا باعث بنے گا۔ البتہ نیپچون کا آپ کے پہلے گھر میں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نہ صرف اپنی ذات پر متوجہ ہوں گے، بلکہ معاشرے کی طرف بھی آپ کی پوری توجہ ہوگی اور آپ کے برتاؤ اور رویے میں بدلاؤ پیدا ہوگا۔ آپ نیپچون کی بدولت آنے والی زندگی میں روحانیت کے حوالے سے لیڈرشپ، دلیری، اپنی رائے اور سوچ کے حوالے سے پختگی حاصل کریں گے اور اپنی سوچوں کے عملی نفاذ کی طرف بڑھیں گے۔ مارچ کا مہینہ آپ کے لیے خاصا دلچسپی کا باعث ہوگا، جس کے اختتامی دنوں میں زورا اور مرکری دونوں حالت رجت میں 27 مارچ اور 30 مارچ کو پائسس زوڈک سائن میں ری انٹر ہوں گے، جسے آپ مہینے کے آخری دنوں میں نائٹ میئرز، برے خوابوں، باطنی بے چینی اور وہم و عبان کا شکار ہو سکتے ہیں، جبکہ مہینے کے ابتدائی دنوں میں وینس اور مرکری آپ کو 20 مارچ تک ذاتی طور پر لاپرواہی، جلد بازی، گفتگو میں جھول اور ذاتی کشش میں کمی دیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ سورج گرہن اور چاند گرہن والے دن بھی کافی احتیاط طلب ہوں گے، جن میں آپ کو صدقات و خیرات اور ذکر خدا سے فائدہ حاصل کرنا چاہیے اور خالق حقیقی پناہ میں رہتے ہوئے دعا و توسل کرنا چاہیے۔ معزز ورگو خواتین و حضرات، آپ کی محبت کی زندگی میں اس مہینے بڑی تبدیلی کی توقع نہیں ہے۔ شادی بیاہ کے حوالے سے بھی اجتناب کرنا بہتر رہے گا۔ اس کے علاوہ اپنے آپ کو ہمیشہ پر امید رکھیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، انسان کی سوچ جس طرف سفر کرتی ہے، انسان کے قدم بعض اوقات خود بخود اسی جانب بڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنی سوچ کو صاف رکھیں، اپنی انٹینشنز کو مثبت اور واضح رکھیں، خدا سے ہمیشہ مغفرت اور رحمت کے طلبگار رہیں، اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔